अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू एस जी इंसाइट्स। आज मैं आपके साथ ENG 201 फाइनल टर्म कंप्लीट पेपर प्रिपरेशन शेयर करूंगी। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हमारी वीडियो के अंदर क्या क्या कवर होने जा रहा है। तो सबसे पहले स्टूडेंट हम लेक्चर 19 से 45 तक का तमाम कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे, जिसके अंदर आपको इंग्लिश कॉन्सेप्ट के साथ साथ उर्दू कॉन्सेप्ट भी प्रोवाइड किया जा रहा है। और इसके साथ साथ स्टूडेंट हम प्रैक्टिस करेंगे, जिसके अंदर लेक्चर 19 से 45 तक के तमाम MCQs को प्रैक्टिस किया जाएगा कुछ इस तरह से। और स्टूडेंट ये आपके MCQs बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको दावे के साथ कहती हूँ कि अगर आप इस कंप्लीट वीडियो को वॉच करते हैं और कॉपी पेंसिल्स पर अपना नोट्स लेते हैं तो इंशाल्लाह आप 4/4 CGPA गेन करेंगे। इतनी ज़बरदस्त तरीके से मैंने आपको तमाम चीज़ें कवर करवाई हैं। तो इस तरह से आपका सब्जेक्टिव भी मैंने अरेंज किया है। तो सबसे पहले हम चलते हैं अपने लेक्चर नंबर 19 की कॉन्सेप्ट के ऊपर। हमारी जो कोर कॉन्सेप्ट है लेक्चर 19 का वो है शॉर्ट रिपोर्ट्स। एफिशिएंट कम्युनिकेशन रिक्वायर आइडेंटिफाइंग द स्पेसिफिक नीड ऑफ द रीडर। एफिशिएंट कम्युनिकेशन के अंदर हम किस चीज़ को आइडेंटिफाई करते हैं? स्पेसिफिक नीड ऑफ रीडर। डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट पैटर्न आर सिलेक्टेड। डायरेक्ट और इनडायरेक्ट पैटर्न को हम किस बेस पर सिलेक्ट करते हैं कि क्या रीडर हमारी इंफॉर्मेशन को रजिस्ट करेगा या फिर रिसेप्ट करेगा। तो इन दो बेसिस पर हम देखते हैं कि हमने डायरेक्ट कम्युनिकेशन यूज़ करनी है या इनडायरेक्ट कम्युनिकेशन यूज़ करनी है। वैसे तो आपके तमाम कॉन्सेप्ट यहाँ पर क्लियर करवाए गए हैं। यहाँ पर साइड में मैंने आपको बताया कि लेक्चर की समरी क्या है। इस लेक्चर में 3 चीज़ें हैं: टारगेटेड कम्युनिकेशन यानी कि डायरेक्ट या इनडायरेक्ट अकॉर्डिंग टू द पर्सपेक्टिव ऑफ यूज़र, पैटर्न सिलेक्शन एंड क्लैरिटी स्टैंडर्ड। इसके बाद जो हमारा कोर कॉन्सेप्ट है वो हमारे पास है स्ट्रक्चर एंड ऑर्गेनाइजेशन। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में उसका स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। सिस्टमेटिक हायरार्की इंश्योर। सिस्टमेटिक हायरार्की किस चीज़ को शोर करती है? डेट फ्लो इंफॉर्मेशन फ्लोज लॉजिकली। किस चीज़ को शो करती है स्टूडेंट? सिस्टमेटिक हायरार्की की इंफॉर्मेशन लॉजिकली फ्लो करेगी। प्रोफेशनल ऑर्गेनाइज कंटेंट इनटू क्लियर सेक्शन। सो प्रोफेशनल्स होते हैं वो कंटेंट को कितने सेक्शन में क्लियरली डिवाइड करते हैं? तो वो करते हैं इंट्रोडक्शन में, डिटेल्ड डिस्कशन में और एक्शन ओरिएंटेड कंक्लूजन में। ये आपका 5 नंबर का लॉन्ग क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। या इसी तरह यहाँ पर स्टूडेंट उर्दू में भी लिखा हुआ है, आप इसे खुद से भी रीड कर सकते हैं अगर आपको उर्दू में ज़्यादा अच्छी समझ आती है। तो नेक्स्ट हमारा कॉन्सेप्ट है डायरेक्ट अप्रोच स्ट्रेटजी। डायरेक्ट अप्रोच स्ट्रेटजी क्या होती है? दिस पैटर्न प्रेजेंट द मेन कंक्लूजन। वेरी इंपॉर्टेंट MCQs। ऐसा कौन सा हमारा पैटर्न है जो मेन कंक्लूजन या फिर हमारी रिकमेंडेशन फर्स्ट को चूज़ करता है या फिर प्रेजेंट करता है? तो वो हमारी डायरेक्ट अप्रोच स्ट्रेटजी होती है। इट इज़ यूज्ड प्रीमियरली व्हेन ऑडियंस इज़ neutral are likely to agree with the message, saving time and improving focus। और ये वाली जो टेक्निक है या स्ट्रेटजी है हम कब यूज़ करते हैं? जब हमारे ऑडियंस न्यूट्रल हों और इन्हें हम जो मैसेज कन्वे कर रहे हैं वो उससे एग्री करते हों। और यहाँ पर देख लें आप, उर्दू में भी है। ये तरीकाकार अहम नतीजा या सिफारिश को सबसे पहले पेश करता है। ये आम तौर पर तब इस्तेमाल करते हैं ये आमतौर पर तब इस्तेमाल होता है जब सामीन यानी कि ऑडियंस के मुत्तफिक होने का इम्कान हो, जिससे वक्त की बचत हो सके। तो ये अगर आप उर्दू याद कर लेते हैं तो ऑल द बेस्ट। अगर आपको उर्दू में किसी चीज़ की समझ आ जाती है ना तो इससे बढ़कर कोई चीज़ नहीं है, क्योंकि आप उसके अकॉर्डिंगली इंग्लिश भी लिख सकते हैं, आप ऑब्जेक्टिव भी सॉल्व कर सकते हैं और उसका कॉन्सेप्ट भी अच्छे तरीके से दे सकते हैं अपनी वर्डिंग में। इसके बाद है इनडायरेक्ट अप्रोच। इनडायरेक्ट अप्रोच कहाँ यूज़ होती है बच्चों? मैसेज डेट कंटेन बैड न्यूज़। ऐसा मैसेज जिसके अंदर बैड न्यूज़ पाई जा रही हो वहाँ पर हम इनडायरेक्ट यूज़ करते हैं। रिक्वायर परस्यूशन यूज़ दिस बफर फर्स्ट स्टेटमेंट। स्टूडेंट इसके अंदर हम इसकी ऐसी स्टेटमेंट को यूज़ करते हैं जिससे अचानक से धचका ना लगे हमारे यूज़र को या फिर हमारे क्लाइंट को, बल्कि वो आहिस्ता आहिस्ता हकीकत को डाइजेस्ट करे। फिर हम ऐसी रीजंस देते हैं, प्रोवाइड रीजंस एंड कॉन्टेक्स्ट बिफोर रिवेलिंग द मेन डिसीजन। हम पहले रीजंस देते हैं कि आखिर क्यों हमने आपको रिजेक्ट कर दिया,
پھر ہم ٹروتھ کو ریویل کرتے ہیں. اور اسٹوڈنٹ یہاں پر ایک اور بھی امپورٹنٹ بات ہے کہ ڈیسیژن ٹو مینٹین پروفیشنل گڈ ول، ایسا ڈیسیژن جو کہ پروفیشنل گڈ ول کے لیے اچھا ہو. یہاں پر آپ دیکھ بھی سکتے ہیں وہ پیغامات جن میں بری خبر ہو یا جن میں قائل کرنے کی ضرورت ہو، اس طریقے کو استعمال کرتے ہیں انڈائریکٹ کو. ٹھیک ہے، اور یہ اہم فیصلے سے پہلے سیاق کو سباق اور وجوہات فراہم کرتا ہے. ٹیکنیکل ڈاکومنٹس کون سے ہوتے ہیں؟ ٹیکنیکل ڈاکومنٹس انٹیگریٹ چارٹ، گرافس اینڈ ٹیبل ٹو اسپیسیفائی کمپلیکس ڈیٹا. ٹیکنیکل ڈاکومنٹس ہمارے چارٹ، گراف اور ٹیبل کو اسپیسیفائی کرتے ہیں تاکہ کمپلیکس ڈیٹا کو وہ کنوے کر سکیں. افیکٹو ویژول مسٹ بی کلیئر. جو ہمارے افیکٹو ویژولس ہوتے ہیں وہ ضروری ہیں کہ وہ کلیئر ہوں، لیبلڈ ہوں اور پلیس دا نیئر ریلیونٹ ٹیکسٹ، اور ان کو ہم ریلیونٹ ٹیکسٹ کے قریب پلیس کریں. اور اسٹوڈنٹ اینڈ اسٹرکٹلی سرو ایز اے فنکشنل پرپز، اور اسٹرکٹلی فنکشنل پرپز کو یہ سرو کرتے ہوں. اسی طرح آپ اس کی اردو میں بھی کنسیپٹ دیکھ لیجئے. میں تھوڑا سا آہستہ آہستہ کرتی ہوں. یہ دیکھیں اسٹوڈنٹ، تو اس چیپٹر کے اندر آپ کے یہی امپورٹنٹ کنسیپٹ ہیں. اب ہم دیکھ لیتے ہیں پریکٹس. تو لیکچر 19 ہم سلیکٹ کریں گے. سب سے پہلا ایم سی کیوز ہے ہمارے پاس. وچ آف دا فالوئنگ از اے کی ایلیمنٹ آف شارٹ رپورٹ. شارٹ رپورٹ کا کی ایلیمنٹ کیا ہوتا ہے؟ تو شارٹ رپورٹ کا کی ایلیمنٹ ہے میمو رپورٹس. یہاں نیچے آپ لاجک میں بھی دیکھ سکتے ہیں. دس ایلیمنٹ از اسینشیل فار دا اسٹرکچر آف دا لیسن ٹاپک. لیسن ٹاپک ہمارا کیا ہے؟ شارٹ رپورٹ. تو شارٹ رپورٹ کے اسٹرکچر کے لیے ہماری میمو رپورٹ کا ہونا بہت ضروری ہے. وٹ از دا پرائمری آبجیکٹیو آف لیکچر 19؟ تو ہماری پرائمری آبجیکٹیو کیا ہے؟ شارٹ رپورٹ. یہ آپ کا ایم سی کیوز ایسے ہی اسٹوڈنٹ ایڈ کیا گیا ہے تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ آپ کے لیکچر کے اندر بیان کیا کیا گیا ہے. دا ڈائریکٹ اپروچ از آئیڈیل فار. ڈائریکٹ اپروچ ہماری کس چیز کے لیے آئیڈیل ہوتی ہے؟ تو وہ پازیٹیو نیوز کے لیے آئیڈیل ہوتی ہے. کلیئرٹی مینس دا میسج از ایزی ٹو انڈرسٹینڈ. ان شارٹ رپورٹ اسٹینڈرڈائز فارم از یوزڈ فار اسٹرکچر. جو اسٹینڈرڈائز فارم ہوتی ہے وہ ہم اسٹرکچر کے لیے یوز کرتے ہیں، اور یہ ہیلپ کرتی ہے ہماری انفارمیشن کو لاجیکلی آرگنائز کرنے میں. ٹارگیٹنگ دا آڈینس از اے پارٹ آف پلاننگ. A professional document should be. ایک پروفیشنل ڈاکومنٹ کو کنسائز ہونا چاہیے. اب اسٹوڈنٹ ہم اس کے سبجیکٹیو پر بات کر لیتے ہیں. لیکچر 19. تو سب سے پہلا جو شارٹ کوسچن آپ سے پوچھا جا سکتا ہے کہ وٹ از میمو رپورٹ. میمو رپورٹ کیا ہوتی ہے اسٹوڈنٹ؟ میمو رپورٹ از اے اسپیسیفک پروفیشنل ٹیکنیک. یہ ایک اسپیسیفک پروفیشنل ٹیکنیک ہے جو استعمال کس کے لیے ہوتی ہے؟ ود ان شارٹ رپورٹ ٹو آرگنائز انفارمیشن. شارٹ رپورٹ کے اندر کس چیز کے لیے؟ انفارمیشن کو آرگنائز کرنے کے لیے. اینڈ اچیو کرنے کے لیے میمو لیٹر فارمیٹ فار انٹرنل یوز. بہت امپورٹنٹ ہے. میمو رپورٹ کس چیز کے لیے یوز ہوتی ہے؟ انٹرنل جو ہم لیٹر یوز کر رہے ہوتے ہیں ان کے لیے. یو ایٹیٹیوڈ کیا ہوتا ہے؟ اٹ از اے رائٹنگ اسٹائل. یہ ایک رائٹنگ اسٹائل ہے دیٹ ایمفیسائز دا ریڈر پوائنٹس آف ویو اینڈ انٹرسٹ رادر دین دا رائٹر اون ایگو. جس کے اندر ہم ریڈر کو پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہوتے ہیں بجائے اپنے رائٹر کی اون ایگو کے. وٹ از اے پروگریس رپورٹ؟ پروگریس رپورٹ کون سی ہوتی ہے؟ اٹ از اے ڈاکومنٹ. یہ ایک ایسا ڈاکومنٹ ہے جو پرووائڈ کرتا ہے پیریوڈک اپڈیٹ آن دا اسٹیٹس آف پروجیکٹ. پیریوڈک اپڈیٹ کس کے بارے میں؟ اسٹیٹس آف پروجیکٹ. ہائی لائٹنگ دا اکمپلش اینڈ چیلنج، جس کے اندر ہم ہائی لائٹ کرتے ہیں اکمپلشمنٹس اینڈ چیلنجز کو. اگر ہم لانگ کوسچن کی بات کریں تو ڈسکس دا اسٹرکچر کمپوننٹ آف اے شارٹ رپورٹ. اسٹرکچر کمپوننٹ کون سے ہوتے ہیں شارٹ رپورٹ کے؟ اسٹوڈنٹ کاپی پینسل لیں اور اسے لکھنا اسٹارٹ کر دیں، کیونکہ جب آپ کے ہاتھ کے نیچے سے کوئی چیز گزر جاتی ہے تو آپ کو وہ ہمیشہ یاد رہتی ہے. اب ہماری کتنی پارٹس ہوتے ہیں؟ انٹروڈکشن ہوتا ہے ہمارا، ڈیٹا پریزنٹیشن ہوتی ہے، دین ہمارے پاس انالیسس ہوتا ہے، 4 پر کنکلوژن اینڈ ریکمنڈیشن ہوتی ہے، کس کی بیس پر؟ فائنڈنگ کی بیس پر. تو یہ 4 ہی ہمارے پارٹس ہوتے ہیں. پروسیس آف پلاننگ پروفیشنل کمیونیکیشن. پروسیس آف پلاننگ پروفیشنل کمیونیکیشن کے اندر ہماری کیا چیزیں آ جاتی ہیں؟ 5 اسٹیپ ہوتے ہیں. سب سے پہلا ایم سی کیو سے یہ ہے کہ 5 اسٹیپس ہوتے ہیں. دوسرا پہلا کیا ہے ہمارا؟ ڈیفائننگ آبجیکٹیو. سیکنڈ ہے ہمارے پاس انالیسس دا آڈینس. تھرڈ ہے گیدر انفارمیشن. فورتھ ہے چوز این اپروچ. کون سی اپروچ؟ ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ. اور نیکسٹ آتا ہے آؤٹ لائننگ دا اسٹرکچر. تو اسٹوڈنٹ آپ کا لیکچر 19 کلیئر ہو چکا ہے. اب ہم لیکچر 20 کی طرف چلتے ہیں.
کانسیپٹ آپ کو ایک الگ ویڈیو میں پرووائڈ کر دیے جائیں گے. اس ویڈیو میں ہم ایم سی کیوز اور سبجیکٹیو ہی کور کرتے ہیں کیونکہ ویڈیو کی لینتھ بہت زیادہ ہو جاتی ہے. تو اب ہم دیکھتے ہیں لیکچر 20 کے ایم سی کیوز. ا پرپوزل سینڈ ٹو ان رسپانس آف آر ایف از کالڈ. ایسا پرپوزل جو آر ایف کے رسپانس میں سینڈ کیا جاتا ہے اسے ہم سولیسائٹیڈ رسپانس کہتے ہیں. یہاں پر اس کی ایکسپلینیشن بھی ہے. سولیسائٹیڈ مین دا پرپوزل واز انوائٹیڈ آفٹن تھرو اے ریکویسٹ آر پرپوزل. ایسا پرپوزل جسے ہم انویٹیشن کے لیے یوز کرتے ہیں. اور اسٹوڈنٹ آر ایف کا اسٹینڈ فار کیا ہوتا ہے؟ ریکویسٹ فار پرپوزل. یہ بھی آپ نے یاد رکھنا ہے. دا مین پرپز آف اے پرپوزل از ٹو. پرپوزل کا مین پرپز کیا ہوتا ہے؟ پرسیوٹ کرنا ہوتا ہے. یہاں پر نیچے دیکھیں پرپوزل ہیز پرسیوسیو ڈاکومنٹ. ایسا ڈاکومنٹ ہوتا ہے جس کے اندر ہم اپنے بزنس کو یا فنڈنگ کو سیکیور کر رہے ہوتے ہیں. ا پرپوزل سینڈ ود آؤٹ دا کلائنٹ پیریوڈ ریکویسٹ. ایسا پرپوزل جو کلائنٹ نے جس کے لیے ریکویسٹ نہ کی ہو اسے ہم کون سا پرپوزل کہتے ہیں؟ انسولیسائٹیڈ رسپانس کہتے ہیں. تو اسٹوڈنٹ یہ آپ نے اپنے مائنڈ میں رکھنا ہے. دیکھیں یہ سافٹ ویئر اتنا امیزنگ ہے کہ آپ جیسے ہی غلط ایم سی کیوز مارک کرتے ہو فوری آپ کو کریکٹ بھی بتا دیتا ہے. تو یہاں پر نیچے اس کی ڈیفینیشن بھی ہے. دا اسٹیٹمنٹ آف پرابلم ان آ پرپوزل ایم از ٹو شو. اسٹیٹمنٹ آف پرپوزل کا کیا ایم ہوتا ہے یا کیا شو کرتی ہے اسٹوڈنٹ؟ یہ انڈرسٹینڈنگ آف کلائنٹ کو کی نیڈس کو پورا کرتی ہے. نیچے ڈیفائن بھی ہے. ڈیفائننگ دا پرابلم کریکٹلی پروو دا رائٹر انڈرسٹینڈنگ دا کلائنٹ سچویشن. جس کے اندر رائٹر کلائنٹ کی سچویشن کو پروو کر رہا ہوتا ہے. آر ای ایف اسٹینڈ فار ریکویسٹ فار پرپوزل. انٹرنل پرپوزل آر یوزلی ریٹن ان وچ فارمیٹ. انٹرنل پرپوزل کس فارمیٹ میں لکھے جاتے ہیں؟ تو اسٹوڈنٹ میمو کی فارم میں لکھے جاتے ہیں. بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے اور بہت رپیٹ ہوتا ہے اسٹوڈنٹ. انٹرنلی کسی بھی آرگنائزیشن کے انٹرنلی ہم نے اگر کوئی میسج دینا ہو تو کس کے تھرو دیتے ہیں؟ میموز کے تھرو دیتے ہیں. A successful proposal must emphasize. ایک سکسیزفل پرپوزل مسٹ کس چیز کو ایمفیسائز کرتا ہو؟ تو بینیفٹس آف اے ریڈر. نیچے آپ کو گیون بھی ہے فوکسنگ آن ریڈر بینیفٹ دا یو ایٹیٹیوڈ. جہاں پر اگر ہم ریڈر کے بینیفٹس کی بات کر رہے ہوں تو کون سا ایٹیٹیوڈ بہت زیادہ یوز ہوتا ہے؟ یو ایٹیٹیوڈ. اب ہم اس کی کوشچنس پر آ جاتے ہیں. سب سے پہلا جو کوشچن ہے ایکسپلین دا ڈفرنس بٹوین انفارمیٹیو اینڈ انالیٹیکل رپورٹ. بہت فیمس ہے اسٹوڈنٹ یہ آپ کے ایم سی کیوز کے لحاظ سے. تو اس کا آنسر آپ دیکھ لیں. انفارمیٹیو رپورٹس پریزنٹ ڈیٹا اینڈ فیکٹس وداؤٹ اوپینین اینڈ کنکلوژن. ایسی رپورٹس جس کے اندر ہم اوپینین اور کنکلوژن کا خیال نہیں رکھتے وہ ہماری انفارمیشنل ہوتی ہے. اور انالیٹکس میں کیا ہوتا ہے جو کس پہ بیس کرتی ہیں؟ ہماری پرووائڈیڈ ریکمنڈیشن فار ایکشن. کس پر پرووائڈ کی جاتی ہیں؟ ریکمنڈیشن آف ایکشن پر. تو اسے آپ کاپی پر نوٹ کر لیں. نیکسٹ ہمارا ہے وٹ از دا رول آف ایگزیکٹو سمری. ایگزیکٹو سمری کا رول کیا ہوتا ہے؟ ایگزیکٹو سمری پرووائڈ اے ہائی لیول اوور ویو آف اے لانگ رپورٹ. ہائی لیول لانگ رپورٹ کا اوور ویو دیتی ہے جو الاؤ کرتا ہے بزی مینیجرز ٹو انڈرسٹینڈ دا مین فائنڈنگ. جو مینیجر بہت زیادہ بزی ہوتے ہیں ان کو اس بات کی ایکسیس دیتا ہے کہ وہ مین فائنڈنگ اور ریکمنڈیشن کو کیوکلی ریڈ کر سکیں. اور کنسائزنس کا مطلب کیا ہوتا ہے اسٹوڈنٹ؟ کنسائزنس انوالو ایکسپریسنگ آئیڈیا ان فیوسٹ ورڈ. آئیڈیا کو فیوسٹ ورڈ کے اندر انوالو کرنا یا پھر انکلیوڈ کرنا ود آؤٹ سیکریفائنگ دا کلیئرٹی آر کمپیٹنس آف اے میسج. اس طرح سے کہ ہمارے میسج کی کلیئرٹی بھی خراب نہ ہو اور اس کی کمپیٹنس بھی خراب نہ ہو. اس کے لانگ کوسچن میں آ جاتا ہے پلاننگ دا پروفیشنل پرپوزل. اسٹوڈنٹ اس کے جو اسٹیپس ہیں آپ نے اچھے طریقے سے ان کو یاد کرنا ہے. کون سے اسٹیپس ہیں؟ پہلا اسٹیپ ہے ڈیفائن دا کلیئر آبجیکٹیو. سیکنڈ ہے انالائز دا ٹارگیٹ آڈینس. تھرڈ گیدرنگ اینڈ ویریفائنگ نیسیسری ڈیٹا. سلیکٹنگ دا اپروپریٹ ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ اپروچ. کریٹنگ اے لاجیکل آؤٹ لائن فار اسٹرکچر. تو ان اسٹیپس کو آپ نے اچھے طریقے سے یاد کر لینا ہے. اس کے بعد ہے فارمل ایز پر پروفیشنل اسٹینڈرڈ. ایسی رپورٹس جو فارمل ہوتی ہیں یا اسٹینڈرڈلی یوز ہوتی ہیں ان کی کتنے پارٹس ہوتے ہیں؟ تو اسٹوڈنٹ ہمارا سب سے پہلے ہوتا ہے فرنٹ میٹر. فرنٹ میٹر کے اندر کیا آ جاتا ہے؟ ٹائٹل اور لیٹر ٹرانسمیٹل. اور ہماری ٹیکنیکل سیشن کے اندر آ جاتا ہے پرابلم اسٹیٹمنٹ, سولوشن, مینجمنٹ سیکشن. اس کے اندر پرسونل اینڈ ٹائم لائن آ جاتی ہے اور کورس سلیکشن. اسٹوڈنٹ مجھے اچھے طریقے سے یاد ہے جب میں نے اس کا پیپر دیا تھا تو مجھے یہ والا لانگ کوسچن آیا تھا. تو آپ نے اسے اچھے طریقے سے یاد کر لینا. آپ ویڈیو کو پاز کر کے بھی اسٹوڈنٹ اسے رائٹ کر سکتے ہیں. اتنی بڑا یہ ٹیکسٹ ہے کہ آپ ایزیلی اسے دیکھ سکتے ہیں. بہت باریک میں نے نہیں بنایا تاکہ آپ کو دیکھنے میں بھی پرابلم نہ ہو. لیکچر 21 پر آ جاتے ہیں ہم جس کا ٹاپک ہے لانگ رپورٹ. سب سے پہلا ایم سی کیوز ہے ہمارے پاس
The long report are organized in how many major division? लॉन्ग रिपोर्ट को कितनी मेजर डिवीजन में डिवाइड किया जाता है? तो 3 में डिवाइड किया जाता है. द टेबल ऑफ कंटेंट इज अ पार्ट ऑफ विच डिवीजन? टेबल ऑफ कंटेंट किस डिवीजन का पार्ट है? तो परफेक्टरी का ये पार्ट होता है. बहुत इंपॉर्टेंट है. नीचे आपको गिवन भी है इसकी एक्सप्लेनेशन. विच पार्ट लिस्ट द सोर्स यूज्ड इन द रिपोर्ट? ऐसे कौन सा पार्ट होता है जो सोर्सेज की लिस्ट को स्पेसिफाई करता है? तो स्टूडेंट वो हमारा अपेंडिक्स या नहीं स्टूडेंट, हमारे जो सोर्स रिपोर्ट के सोर्स को इंडिकेट कर रहा होता है वो हमारी बिब्लियोग्राफी होती है. तो यहाँ पर स्टूडेंट आपने याद रखना है, अक्सर आपने देखा होगा ना आपकी बुक के एंड पर भी बिब्लियोग्राफी होती है. सप्लीमेंटल पार्ट ऑफ अ लॉन्ग रिपोर्ट. सप्लीमेंटल पार्ट ऑफ अ लॉन्ग रिपोर्ट इंक्लूड अपेंडिक्स एंड इंडेक्स. एंड इंडेक्स इज यूजफुल फॉर, इंडेक्स किसके लिए यूज होता है? फाइंडिंग स्पेसिफिक टॉपिक्स क्विकली. Authorization letter is written by the person requesting the report. The front matter of a report refers to. फ्रंट मैटर किस चीज़ को रेफर कर रहा होता है? तो प्री फैक्ट्री पार्ट्स को रेफर कर रहा होता है. तो नीचे आपको एक्सप्लेनेशन भी है. फ्रंट मैटर इज एवरीथिंग दैट प्रोसीड एक्चुअल द टेक्स्ट, जिसके अंदर हम एक्चुअल टेक्स्ट को प्रोसीड कर रहे होते हैं. इसके लॉन्ग और शॉर्ट की बात कर लेते हैं. शॉर्ट में स्टूडेंट आपकी प्रपोजल, डिफरेंस बिटवीन इंफॉर्मेशन. स्टूडेंट लॉन्ग जो आपकी प्रपोजल्स हैं उसके अंदर भी आपकी यही चीज़ें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. तो आप इन्हीं अगेन देख लें क्योंकि दोनों लेक्चर्स के अंदर यही कंटेंट है आपका. नेक्स्ट हमारा लेक्चर है एमसीक्यूज हमने करने हैं लेक्चर 22 के. फॉर्मल रिपोर्ट प्रैक्टिस. आ लेटर ऑफ ट्रांसमिटल फॉर्मली. एक जो ट्रांसमिटर लेटर होता है वो किस चीज़ को ट्रांसमिट करता है? वो डिलीवर करता है रिपोर्ट्स टू द क्लाइंट. एन एग्जीक्यूटिव समरी इज रिटन फॉर. एग्जीक्यूटिव समरी बिजी डिसीजन मेकर्स के लिए लिखी जाती है. द टाइटल पेज शुड बी. टाइटल पेज पे क्या होना चाहिए? डेट ऑफ सबमिशन. अ ग्लोसरी इज इंक्लूडेड व्हेन. ग्लोसरी कब इंक्लूड की जाती है? जब टेक्निकल टर्म्स को की ज़रूरत हो या फिर उनको डिफाइन करना हो. रिकमेंडेशन इन फॉर्मल रिपोर्ट टेल द रीडर. रिकमेंडेशन किस चीज़ को बताती है? किस चीज़ को बताती है स्टूडेंट? What action should be taken? The methodology section describe how data was collected. A formal report tone should be objective and professional. Lecture 23. पहले हम MCQs कवर करते हैं, बाद में मैं आपको इसका सब्जेक्टिव कवर करवाती हूँ. Which visual is best for showing परसेंटेज फॉर द होल. ऐसा कौन सा विजुअल है जो परसेंटेज को बहुत अच्छे तरीके से शो करता है? पाई ग्राफ. टू शो ट्रेंड्स एंड फ्लक्चुएशन ओवर टाइम. ट्रेंड्स और फ्लक्चुएशन को प्रेजेंट करने के लिए कौन सा ग्राफ यूज होता है? लाइन ग्राफ. अ फ्लो चार्ट इलिस्ट्रेट. फ्लो चार्ट किस चीज़ को इलिस्ट्रेट करता है? तो स्टूडेंट स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस को. ये तो कंप्यूटर की टर्म्स हैं. टेबल्स आर यूज टू प्रेजेंट डिटेल्ड एंड एग्जैक्ट न्यूमेरिक डेटा. ऑर्गेनाइजेशनल चार्ट शो. ऑर्गेनाइजेशनल चार्ट किस चीज़ को शो करता है? हायरार्की एंड रिपोर्टिंग लाइंस. कैप्शन फॉर विजुअल शुड बी क्लियर एंड डिस्क्रिप्टिव. इफेक्टिव विजुअल मस्ट हैव फंक्शनल एंड रेलिवेंट. ड्राफ्टिंग रिपोर्ट. द डायरेक्ट अप्रोच इज यूज्ड व्हेन ऑडियंस आर रिसिपिटिव आर न्यूट्रल. डायरेक्ट अप्रोच कहाँ पर यूज होती है? ये हमने लेक्चर 19 में भी पढ़ा है, जहाँ पर ऑडियंस न्यूट्रल हो. The indirect approach start with buffer. In the direct approach, the main point first paragraph के अंदर ही होता है. Good transition in report help with. Good transition किस चीज़ में help करती हैं? Flow and logic में. The closing of a report should focus on. Closing किस चीज़ पर focus करती है? Specify action or summary. Heading and subheading helps. Heading और subheading किस चीज़ में हमें हेल्प आउट करती है? तो स्टूडेंट ये हमें स्कीमिंग और फाइंडिंग इंफॉर्मेशन के अंदर हेल्प आउट करती है. नेक्स्ट हमारा एमसीक्यू है. बैड न्यूज़ रिपोर्ट यूजुअली यूज अ पैटर्न. बैड न्यूज़ रिपोर्ट कौन सा पैटर्न यूज़ करती है? इनडायरेक्ट रिपोर्ट्स का. 25 सेंटेंस रिव्यू. अ सेंटेंस फ्रेगमेंट इज. सेंटेंस फ्रेगमेंट क्या होती है? एक अनकम्प्लीट पार्ट होता है किसी भी सेंटेंस का. विच एरर इन्वॉल्व टू सेंटेंस ज्वाइंड बाय कोमा. ऐसा कौन सा एरर है जो दो सेंटेंसेस को ज्वाइन करता है कोमा से? वो कोमा सप्लाइज है. सब्जेक्ट
वर्ब एग्रीमेंट मीन सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का मतलब क्या होता है स्टूडेंट? सब्जेक्ट एंड वर्ब मैच इन द नंबर. एक्टिव वॉइस इज प्रेफर्ड इन बिजनेस राइटिंग बिकॉज इट इज़. क्यों हम इसे प्रेफर करते हैं? क्योंकि स्टूडेंट हमारा जो डायरेक्ट होता है वो मोर डायरेक्ट एंड कंसाइज होता है, इसी वजह से हम एक्टिव वॉइस को यूज़ करते हैं. पैरालिज्म का मतलब क्या होता है? यूजिंग द सेम ग्रामेटिक स्ट्रक्चर फॉर सिमिलर आइडियाज़. ये यहाँ पर नीचे दिया भी है, प्लानिंग, राइटिंग, एडिटिंग इन पैरेलल, ऑल इन पैरेलल. ठीक है, यहाँ पर ये भी बहुत अच्छा है कि ऑल इन ING, जो भी चीज़ें होंगी ना वो ING में ही होंगी लास्ट पर. अ रन ऑन सेंटेंस अकर व्हेन टू सेंटेंस आर ज्वाइंड विदाउट पंक्चुएशन. मॉडिफायर शुड प्लेस. मॉडिफायर्स को कहाँ पर प्लेस करना चाहिए? तो नेक्स्ट टू द वर्ड दे डिस्क्राइब, जिस वर्ड को वो डिस्क्राइब करते हैं. यहाँ पर देख भी लें आप, डिंगलिंग एंड मिसलीड मिसप्लेस्ड मॉडिफायर काज कन्फ्यूजन. डिंगलिंग और मिसप्लेस्ड मॉडिफायर कन्फ्यूजन का काज बन सकते हैं. डिक्टेशन रिव्यू हमने पढ़नी है स्टूडेंट. कंक्रीट वर्ड्स आर. कंक्रीट वर्ड कौन से वर्ड्स होते हैं? तो स्टूडेंट कंक्रीट वर्ड स्पेसिफिक और टचेबल वर्ड्स होते हैं. jargon refers to specialized language of profession. A glitch is the glitch is the expression that is. ये कौन सी एक्सप्रेशन होती है? जो ओवर यूज्ड एंड टायर्ड, जो बार बार यूज़ हो रही हो और टायर्ड हो, यानी कि बहुत ज़्यादा वो बस लग रही हो. तो स्टूडेंट इसका मतलब क्या होता है? लाइक थिंक आउटसाइड द बॉक्स. ग्लिचेस का मतलब होता है कि हम आउट द बॉक्स सोचें, और ये इम्पैक्ट क्यों करती हैं? क्योंकि स्टूडेंट इनको ओवर यूज़ किया जाता है. अवॉइड वर्डीनेस का से क्या होता है? कि हम डिलीट कर दें अननेसेसरी वर्ड्स को. इमोपुलिज्म कहाँ पर यूज़ होती है? मेक अनप्लेजेंट न्यूज़ साउंड बेटर. जो अनप्लेजेंट होती है न्यूज़, उसे हम थोड़ा सा अच्छा करके प्रेजेंट कर देते हैं ताकि सुनने वाले को ज़्यादा दुख ना हो. बाइस फ्री लैंग्वेज अवॉइड. बाइस फ्री लैंग्वेज किस चीज़ को अवॉइड करती है? स्टीरियोटाइप्स को रिगार्डिंग, जिसके अंदर हमारे जेंडर आ जाता है, एज आ जाता है, या फिर हमारी रेस आ जाती है, इनके ज़ात. अब डिक्टेशन रिव्यू फोकस ऑन. जो हमारा डिक्टेशन रिव्यू है वो किस चीज़ पर फोकस करता है? वर्ड चॉइस पर. ट्वेंटी 27 कर लेते हैं हम. पंक्चुएशन रिव्यू. विच पंक्चुएशन ज्वाइन इंडिपेंडेंट क्लॉज विदाउट अ कंजक्शन. ऐसी कौन सी होती है स्टूडेंट? तो वो हमारा सेमी कॉलन होता है. अ कॉलम इज यूज्ड इन इंट्रोडक्शन, इंट्रोड्यूस, अ लिस्ट, आर explanation. Apostrophe show possession or contradiction. Hyphens are used. हाइफन कहाँ पर यूज़ होते हैं स्टूडेंट? तो हाइफन हमारे ज्वाइन लाइक वर्ड्स लॉन्ग टर्म्स के लिए. कोटेशन मार्क्स आर यूज्ड. कोटेशन मार्क किस चीज़ के लिए यूज़ होता है? तो कोटेशन मार्क हमारा यूज़ होता है डायरेक्ट स्पीच के लिए. parentheses are used to extra or incidental information. Incidental information. Which marks show sudden break in throw. ऐसी कौन सा सैम्बल होता है जो सडन ब्रेक को शो करता है? तो वो हमारी डैश डैश होता है. नेक्स्ट हमारा है 28. मैकेनिज्म ऑफ रिव्यू. प्रॉपर नाउन शुड ऑलवेज बी. स्टूडेंट ये वाली चीज़ें इंतहा की इंपॉर्टेंट है, आप इनको नहीं छोड़ सकते किसी भी कीमत पर. जो हमारे प्रॉपर नाउन्स होते हैं वो कैपिटलाइज होते हैं. इटैलिक आर ऑफ्टन यूज फॉर. इटैलिक क्यों यूज होता है? टाइटल ऑफ बुक एंड लॉन्ग वर्क्स के लिए. एंड एनक्रोनी इज फॉर्म्ड फ्रॉम. किससे बनती है स्टूडेंट? ये फर्स्ट लेटर ऑफ द वर्ड, जैसे नासा. स्टूडेंट इसे हम स्टैंड फॉर भी कहते हैं. ठीक है, वही हमारी स्टैंड फॉर होता है. अब प्रोफेशनल राइटिंग स्मॉल नंबर्स आर यूजुअली. प्रोफेशनल राइटिंग के अंदर स्मॉल नंबर किस चीज़ के लिए यूज़ हो रहे होते हैं? तो स्टूडेंट ये हमारी किसके लिए यूज़ होते हैं? ये स्पेल्ड आउट के लिए यूज़ होते हैं. एब्रीविएशन शुड बी डिफाइंड ऑन फर्स्ट यूज. डिफाइंड ऑन द फर्स्ट यूज. स्टूडेंट इसका आंसर ठीक हो गया.
کیوں؟ ڈو ناٹ ازیوم دا ریڈر نو ایوری شارٹ کٹ. اس کا مطلب ہوتا ہے کہ یوزر ضروری نہیں ہے کہ یوزر کو ہر شارٹ کٹ کا پتہ ہو، اسی وجہ سے ہمیں زیادہ ایبریویشن یوز نہیں کرنی چاہیے، زیادہ اسٹینڈ فار یوز نہیں کرنے چاہیے. اگر یوز کرے تو ان کی ایبریویشن بھی ایڈ کرنی چاہیے. دا ریویو آف اسپیلنگ اینڈ کیپٹلائزیشن. ریویو آف اسپیلنگ اینڈ کیپٹلائزیشن از میکینکس. سیمبل شوڈ بی یوز ٹو کلیریفائی. سیمبل کس کے لیے یوز کیا جاتا ہے؟ فارمل پورس ٹیکسٹ کو. ٹوینٹی 29 کرتے ہیں اب ہم. لسننگ. ایکٹیو لسننگ انوالو. ایکٹیو لسننگ کے اندر کیا چیز انوالو کرتی ہے؟ فیڈ بیک اینڈ فوکس. وچ ٹائپ آف لسننگ ایم ٹو انڈرسٹینڈ فیلنگ؟ ایمپیتھک. کریٹیکل listening helps in evaluating the logic of an argument. Non-verbal communication include body language and tone. A screening interview is used. Screening interview is used to filter out unqualified candidates. Barrier to listen include. Listening include. کیا barrier ہے؟ Physical noise and distractions. A stress interview ٹیسٹ اے کینڈیڈیٹ ابیلٹی ٹو ہینڈل پریشر. اسٹریس انٹرویوز جس کے اندر ایسے پزل قسم کے کوشچنس پوچھے جاتے ہیں. پلاننگ انٹرویو. کوشچن دیٹ ریکوائر اے ڈیٹیل آنسر. ایسا کون سا کوشچن جس پہ ڈیٹیل آنسر کی ضرورت ہوتی ہے؟ تو وہ اوپن اینڈ کوشچنز ہوتے ہیں. اے کلوز اینڈ یوزلی ریزلٹس ان یس نو. پروبنگ questions are used for. probing question کس کے لیے یوز ہوتے ہیں؟ get deep information کے لیے. before an interview the most important step is planning and preparation. a long question is one of the that suggest a specific answer. the interview environment should be private and comfortable. recording interview result should happen immediately or during the talk. Conducting meetings. Which list the item to discussed in the meeting. meeting کے اندر ہم کس چیز کو ڈسکس کرتے ہیں؟ ایجنڈا کو. record of what happened in the meeting is minutes. the person in charge of the meeting is chairperson. a meeting quorum is the minimal number of the members needed. effective meeting always require a clear purpose. Decision by concisus means general argument by all. Adjourning a meeting means ending it. Oh, sorry. Lecture 32 کرنا ہے ہم نے. Oral presentation. The first step in planning a presentation. First step کیا ہوتا ہے جب بھی ہم کسی بھی میٹنگ کو یا پریزنٹیشن کو پلان کر رہے ہوتے ہیں؟ تو انالیسس دا آڈینس. آڈینس کو انالیسس کرنا. دا جنرل پرپز فار پریزنٹیشن کین بی انفارم پرسیو آر موٹیویٹ. انالائزنگ دا سیٹنگ انوالو چیکنگ روم سائز اینڈ اکوپمنٹ. ریسرچنگ دا ٹاپک ہیلپ ان اسٹیبلشنگ دا کریڈیبلٹی اینڈ آؤٹ لائن فار پریزنٹیشن ایکٹ ایز اے روڈ میپ آر اسٹرکچر. دا ٹائم مینجمنٹ. ٹائم مینجمنٹ مینس ٹائم مینجمنٹ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اسٹے ود ان دا ٹائم الاٹڈ. جتنا ٹائم ہے میٹنگ کا اس کے اندر ہی رہیں پریزنٹیشن کا. انٹروڈکشن آف اے ٹاک شوڈ بی. انٹروڈکشن ایسا ہونا چاہیے کہ اٹینشن کو گریب کر سکے. 33 پر آ جاتے ہیں ہم. وچ ڈلیوری میتھڈ از ان پلانڈ اینڈ اسپونٹیس. ایسا کون سا ہمارا ہوتا ہے جو ان پلانڈ ہوتا ہے؟ تو وہ امپرومپٹو میتھڈ ہوتا ہے. ریڈنگ اے اسپیچ ورڈ بائی ورڈ. ریڈنگ اے اسپیچ ورڈ بائی ورڈ. اگر ہم اسپیچ کو ورڈ بائی ورڈ فار ورڈ پڑھتے ہیں تو وہ ہمارا مینول اسکرپٹ ڈلیوری بن جاتی ہے. دا موسٹ ریکمینڈیڈ ڈلیوری فار دا بزنس از. سب سے زیادہ ریکمینڈیڈ ہماری کون سی ڈلیوری ہوتی ہے؟ تو ایکسٹیمپورینس ڈلیوری ہوتی ہے. میمورائزڈ ڈلیوری از رسکی بیکاز. میمورائز جو ڈلیوری ہوتی ہے وہ کس چیز کے لیے رسکی نہیں ہوتی؟ یو مائٹ فارگیٹ لائن اینڈ گیٹ پینک. اینڈ انفارمیشن اسپیچ ایمس ٹو انکریز نالج. آ پرسویسو اسپیچ ایمس ٹو چینج ایٹیٹیوڈ اور ایکشن.
A vocal variety means changing pitch, volume and rate. 35. उम्मीद करती हूँ स्टूडेंट आपको लेक्चर पसंद आ रहा होगा. आपने चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है, और अगर स्टूडेंट आप मैक्सिमम मेरी वीडियो को शेयर करेंगे तो इंशाल्लाह ये सॉफ्टवेयर मैं आपको प्रोवाइड कर दूँगी टोटली फ्री. और एक मज़े की बात और स्टूडेंट, इसको चलाने के लिए आपको इंटरनेट भी नहीं चाहिए होगा. मैं HTML की फ़ाइल में आपको प्रोवाइड करूँगी जो डायरेक्टली विदाउट इंटरनेट आप अपने कंप्यूटर पर चला सकते हैं इस सॉफ्टवेयर को. डिलीवरिंग स्पीच प्रैक्टिस हमारा नेक्स्ट टॉपिक है. आई कॉन्टैक्ट ड्यूरिंग अ स्पीच शुड बी. जो हमारा आई कॉन्टैक्ट है स्पीच के दौरान किस तरह से होना चाहिए स्टूडेंट. तो हमारा आई के स्टूडेंट मैंने आपको लेक्चर 34 नहीं करवाया, पहले लेक्चर 34 करते हैं. बातों बातों में भूल गई मैं. द 6x6 रूल फॉर स्लाइड सजेस्ट. 6x6 रूल किस चीज़ को सजेस्ट करता है? 6 लाइन पर स्लाइड, 6 वर्ड पर लाइन. ठीक है, इसको आपने माइंड में रखना है. विजुअल एड शुड बी सिंपल एंड इजी टू रीड. कॉन्ट्रास्ट इन स्लाइड हेल्प लेजिबिलिटी. हैंड आउट शुड जनरली बी डिस्ट्रीब्यूटेड. जो हैंड आउट्स होते हैं टास्क आफ्टर द टास्क, उनको हमें डिस्ट्रीब्यूट करना चाहिए. पावर पॉइंट एनिमेशन शुड बी सिंपल एंड पर्पसफुल. फॉन्ट साइज फॉर प्रेजेंटेबल टेक्स्ट शुड बी एट लीस्ट. फॉन्ट साइज कितना होना चाहिए? तो 24 से 30 PT होना चाहिए. The primary purpose of visual ad is supplement and clarity of message. अब हम करते हैं 35. Eye contact during a speech should be distributed across the whole room. यानी कि आई कॉन्टैक्ट ज़रूरी नहीं है कि आप एक ही बंदे को देखकर पूरी स्पीच करके आ जाएं. आपने पूरे कमरे में अपनी आंखें घुमानी होती हैं. तो वैसे हमें तो हमारी टीचर्स यही कहा करती थी कि आप रूम में किसी भी एक पॉइंट को देखती रहा करें. जब मैं स्पीचेस किया करती थी तो वैसे ये अच्छी बात है कि इंसान को पूरे रूम में ही देखना चाहिए. हम तो जस्ट किसी एक कील को देखते हुए पूरी स्पीच कर लिया करते थे. हैंडलिंग डिफ़िकल्ट क्वेश्चन इन्वॉल्व. डिफ़िकल्ट क्वेश्चन किस चीज़ को इन्वॉल्व करता है? स्टेइंग काम एंड बीइंग ऑनेस्ट. Body language should be natural and supportive of the words. If you don't question answer to the question, you should. अगर आपको क्वेश्चन का आंसर नहीं पता तो promise to find out and follow up. गलत नहीं बताना, बल्कि ये बोलो कि मैं पता करके बता दूंगा. ठीक है. और स्टैक फ्रिज शुड बी रिड्यूस. जो हमारे स्टैक फ्रिज होते हैं उन्हें हम किस चीज़ से रिड्यूस कर सकते हैं? थ्रू प्रिपरेशन करके. जैसे कि स्टूडेंट मेरी प्रोनाउंसिएशन काफ़ी ख़राब है और इस बात का मुझे भी अंदाज़ा है. तो स्टूडेंट इंशाल्लाह मैं अपनी आने वाली वीडियोस में से इम्प्रूव करूँगी. इंग्लिश तो मेरी स्टार्ट से ही ख़राब है इसकी प्रोनाउंसिएशन, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इंग्लिश में मेरे मार्क्स बहुत अच्छे आते रहे हैं. समरी एट द एंड हेल्प्स विद. एक समरी किस चीज़ के साथ हमें हेल्प आउट करती है? रिटेंशन ऑफ अ मेन पर्पस. द QA सेशन यूजुअली हैपन्स. QA सेशन क्यों हैपन होता है? इन द मिडल एट द एंड ऑफ द आंसर. यानी कि क्वेश्चन आंसर तो हम लास्ट में ही करते हैं ना. 36. द सल्यूटेशन ऑफ द लेटर. सल्यूटेशन का मतलब क्या होता है? सल्यूट करना या फिर ग्रीटिंग करना. कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज का मतलब क्या है? सिंसियर एंड योर ट्रूली. जिस तरह हम लेटर में लिखते हैं. फुल ब्लॉक स्टाइल मीन्स. फुल ब्लॉक स्टाइल का मतलब क्या होता है? एवरीथिंग स्टार्ट एट द लेफ्ट मार्जिन. Enclosure notation indicate there are other document in envelope. The inside address is the address of recipient. Business letter should have professional and courteous language. The reference initial show who write and who type the letter. 37 पर आ जाते हैं हम. इंफॉर्मेशनल लेटर हमारा टॉपिक है. इंफॉर्मेशन लेटर यूजुअली यूज़ डायरेक्ट अप्रोच. वेरी इंपॉर्टेंट स्टूडेंट. इंफॉर्मेशन लेटर किस चीज़ को अप्रोच करते हैं? ये मुझे भी नहीं पता था. तो किस अप्रोच को? डायरेक्ट अप्रोच को. नेक्स्ट हमारे पास है एन इंक्वायरी लेटर आस्क.
انکوائری لیٹر کے اندر ہم کس چیز کو پوچھ رہے ہوتے ہیں؟ انفارمیشن آر ڈیٹیلس کو. ا کلیم لیٹر از ریٹن آن. کلیم لیٹر ہم کیوں لکھتے ہیں؟ اگر ہم نے کسی چیز کو کریکٹ کروانا ہو, کریکشن کے لیے. این ایڈجسٹمنٹ لیٹر از رسپونڈ ٹو دا کلیم. اگر ہم کلیم کو صحیح کر دیتے ہیں تو ہم ایڈجسٹمنٹ لیٹر لکھتے ہیں, یا ایڈجسٹمنٹ لیٹر لکھتے ہیں کلیم لینے کے لیے. ایکنالجمنٹ لیٹر کس کے لیے ہوتا ہے؟ ریسیپٹ اینڈ آرڈر آف ڈاکومنٹ, یعنی کہ مجھے اگر لیٹر مل گیا تو میں اسے رپلائی کروں گی کہ مجھے مل چکا ہے. انفارمیشن لیٹر کس کے لیے ہوتا ہے؟ کلیئر اینڈ کنسائز ہونا چاہیے. آرڈر لیٹر مسٹ انکلیوڈ اسپیسیفک ڈیٹیلز لائک کوانٹٹی اینڈ آئٹم نمبر. پرسیوسو لیٹر پریکٹس ہم نے کرنی. ان AIDA, A اسٹینڈ فار DIA میں A اٹینشن کو شو کرتا ہے. دا I ان دا AIDA, I کس کو شو کرتا ہے؟ انٹرسٹ کو. شکر ہے. D اسٹینڈ فار ڈیزائر. گڈ. دا لاسٹ A کس کو شو کرتا ہے؟ لاسٹ A ایکشن کو شو کرتا ہے. پرسیوسو لیٹر پرسیوسو لیٹر کس چیز کو یوز کرتے ہیں؟ انڈائریکٹ اپروچ کو یوز کرتے ہیں. ایموشنل اپیل فوکس آن فیلنگ اینڈ اسٹیٹس. ریشنل اپیل فوکس آن لاجک ایفیشنسی اینڈ پروفٹ. تو یہ آپ ویڈیو کو پوز کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں. میں آپ کو یہ لنک پرووائڈ کر دوں اگر آپ نے بہت اچھا رسپانس کیا تو. باقی میری گرامر پہ نہ جائیں اسٹوڈنٹ, کیونکہ آپ نے اپنا پیپر لکھ کر آنا ہے, سنا کے نہیں آنا. اچھا جی, 28 کیا ہے ہم نے, 38 کیا ہے, 39 پر آنا ہے. امپلائمنٹ کمیونیکیشن کیا ہوتی ہے؟ کیریئر پلاننگ اسٹارٹ ود. جو ہماری کیریئر پلاننگ ہوتی ہے وہ کہاں سے اسٹارٹ ہوتی ہے اسٹوڈنٹ؟ سیلف اسسمنٹ آف اسکلس اینڈ گولس کے ساتھ. دا ہڈن جاب مارکیٹ refers to unadvertised vacancies. Network involve building professional relationships. Researching an employer help in tailoring your application. Informational interviews are learning about an industry or role. Employment agency match candidate with employers. Online job boards are website like LinkedIn or Indeed. یہ 2 ویب سائٹس ہیں جو آن لائن پروفائلس کو سپورٹ کرتی ہیں. 40 ریزیومے رائٹنگ وچ از ریزیومے فارمیٹ. لسٹ جاب ٹو نیویسٹ ٹو اولڈسٹ کو اگر ہم نے رکھنا ہو تو ہماری کون سی اپروچ یوز کی جاتی ہے؟ تو کرونولوجیکل اپروچ ہم یوز کرتے ہیں. ا فنکشنل ریزیومے فوکس آن اسکل اینڈ اکمپلشمنٹ. ایکشن ورب ان ریزیومے مینیجڈ اینڈ ڈیولپمنٹ ہیلپ ساؤنڈ مور ڈائنامک اینڈ کیپیبل. اسکینیبل ریزیومے از ڈیزائن فار کمپیوٹر سافٹ ویئرس. Contact information should be at very top. Objective statement tells the employer what kind of job you want and you can do. Reference are used available upon the request. 41 کیا ہے ہم نے یا 42 کرنا ہے ہم نے. An application letter as covering letter for resume. A solicited application letter is a response to a job advertisement. The middle section of a letter should be highlighted, specify and relevant qualification. جو middle letter ہوتا ہے اس کے اندر ہم یہ چیز انکلوز کرتے ہیں. The closing information میں کیا ہوتا ہے؟ request and interview. Professionalism is an application letter means proper grammar and respectful tone. Unsolicited application letter is sent when there is no ad but you want to work there. The letter should be tailored to own hobbies. اس کا کریکٹ ہے the specific job and company. 42 When preparing for an interview, you should research the company goals and products. Dressing for an interview should be professional and conservative. Non-verbal communication in an interview include eye contact and firm handshake. Mock interview helps to practice question and build confidence. You should arrive at an interview 10 to 5 minutes early. And candidates should
have question ready for the interviewer, show interest and engagement, bring extra copies of your resume. (43) Thank you note should be sent with. Thank you note should be sent in 24 hours. If you won't hear back after 2 weeks, you can send a polite inquiry letter, a letter of acceptance formally accept the job offer. If you decline an offer, you should send a polite letter of declination. A resignation letter is used for formal leave a job. Following up keeps you in the top of the mind of employee. लेटर ऑफ रिकमेंडेशन आर रिटन बाय प्रीवियस सुपरवाइजर आर प्रोफेसर्स. बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट. एक भी एमसीक्यूज आपका छोड़ने वाला नहीं है प्यारे बच्चों. 43 पर 44 पर आ जाते हैं हम, या 44 ठीक है. प्लेजरिज्म इज अ यूजिंग अदर वर्क विदाउट क्रेडिट. कॉन्फिडेंशियली मीन्स प्रोटेक्टिंग प्राइवेट इंफॉर्मेशन. conflict interest occur, personal interest interfere with professional duties. Ethical communication must honest and accurate. Accountability means taking responsibilities for one action. Professional boundary prevent inappropriate behavior at work. Fairness in reporting means present all relevant fact objectively. लास्ट बट नॉट लीस्ट, क्योंकि इसके बाद हमने सब्जेक्टिव भी करना है. 7 C's अप्लाई टू बोथ रिटन एंड ओरल communication. A final review of an interview should check for content, style and mechanism. Effective communication is always reader centered. Which medium is best for intermediate feedback? Oral presentation and face to face is best. नीचे आपको लिखा हुआ है स्पोकन इंटरेक्शन विद इंस्टेंट आंसर एंड क्वेश्चन, क्योंकि इसके अंदर हम आंसर और क्वेश्चंस को भी इंस्टेंटली कर सकते हैं. टेक्निकल राइटिंग प्राइमरी गोल. टेक्निकल राइटिंग का प्राइमरी गोल क्या होता है? कन्वे इन्फॉर्मेशन क्लियरली एंड एक्यूरेटली. तो स्टूडेंट अभी है कंसिस्टेंसी इन फॉर्मेटिंग हेल्प्स टू एस्टैब्लिश अ प्रोफेशनल लुक. सक्सेसफुल कम्युनिकेशन रिजल्ट इन शेयर्ड अंडरस्टैंडिंग एंड डिजायर्ड रिस्पॉन्स. तो अब जल्दी से स्टूडेंट हम अपना सब्जेक्टिव पार्ट कर लेते हैं. लेक्चर 20 का हमारा है व्हाट इज़ सोलिसाइटेड. तो सोलिसाइटेड की डेफिनेशन यहाँ पर गिवन है. इसके बाद यू एटीट्यूड हम क्यों यूज़ करते हैं. प्रोग्रेस रिपोर्ट क्या होती है स्टूडेंट. इसे आप वीडियो को पॉज करके भी लिख सकते हैं. अब हमारे पास स्ट्रक्चर कंपोनेंट प्रपोजल के क्या होते हैं, तो ये भी आपने देख लेना है स्टूडेंट. नेक्स्ट हमारा है व्हाट इज़ प्रोसेस ऑफ प्लानिंग प्रोफेशनल कम्युनिकेशन. क्यों प्रोसेस क्या होता है प्लान करने का, तो यहाँ पर आपको आंसर भी गिवन है. स्टूडेंट अब सोच रहे होंगे आपके लॉन्ग क्वेश्चन हैं और 2-2 4-4 लाइन्स, तो एब्सोल्युटली स्टूडेंट आप 2 लाइन का भी अगर लॉन्ग लिखते हैं और एग्जैक्ट लिखते हैं. अब देखिए ना, उन्होंने पूछे आपसे कंपोनेंट है, लेकिन आप पूरी कहानी उनको सुना के आ जाएंगे, कोई फ़ायदा है? बिल्कुल भी नहीं है. और आपको पता है कि कंप्यूटर ने आपके पेपर चेक करने होते हैं, कोई मैनुअल बंदा नहीं बैठा होता जो चेक कर रहा होता है. तो वो टू द पॉइंट बात करता है और समझता है. तो इसी वजह से स्टूडेंट अगर आप एक लाइन में भी एग्जैक्ट आंसर लिख कर आते हैं तो आपको पूरे 5 नंबर मिल जाते हैं. तो वो लंबी चौड़ी कहानियाँ सुनाना छोड़ दें अब आप. अब हमारा है 21 के अंदर हम देख लेते हैं कौन से कॉन्सेप्ट्स हैं. लॉन्ग रिपोर्ट. तो लॉन्ग रिपोर्ट के हवाले से हमारे पास डीप एनालिसिस की डेफिनेशन आपने कर लेनी है. यू एटीट्यूड की डेफिनेशन आपने कर लेनी है. प्रोग्रेस रिपोर्ट जो आप पीछे भी करके आ चुके हैं. और ये लॉन्ग रिपोर्ट के कंपोनेंट्स वही 2 चीज़ें हैं जो आपकी रिपीट हुई हैं. 22 के हमारे कौन से कॉन्सेप्ट्स हैं. व्हाट इज़ सिग्निफिकेंस ऑफ टाइटल पेज एंड इनफॉर्मल रिपोर्ट. क्या सिग्निफिकेंस है टाइटल पेज की, तो यहाँ पर आपको गिवन है टाइटल पेज प्रोवाइड अ स्ट्रक्चर्ड फ्रेमवर्क टू ऑर्गेनाइज इन्फॉर्मेशन स्पेशली फॉर नीड ऑफ अ फॉर्मल रिपोर्ट. इसके बाद डिफरेंस बिटवीन डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट पैटर्न, इनको भी आपने देख लेना है. डायरेक्ट पैटर्न गुड के लिए होता है और इनडायरेक्ट बैड न्यूज़ के लिए. यू एटीट्यूड हम क्यों यूज़ करते हैं ये आपका रिपीट हुआ है. और इसके बाद इम्प्लीमेंटेशन ऑफ फॉर्मल रिपोर्ट के जो स्टेप्स हैं वो भी आपने याद कर लेने हैं. नेक्स्ट आपके पास है 7 C's इन एक्सप्लेन द रोल आपने फाइंड आउट करना है प्रोफेशनल कॉरस्पॉन्डिंग में 7 C's का. तो ये रहा आंसर. वीडियो पॉज करें और कॉपी पर आप इसे लिख लें. मैं आपको ये कॉन्सेप्ट्स पे कवर करवा देती, लेकिन ऑलरेडी आपकी 40 मिनट की वीडियो हो चुकी है.
ویژول ایڈس میں اگر ہم کوشچنس دیکھیں تو وٹ از سگنیفیکینس آف بار چارٹ اینڈ ویژول ایڈس. بار چارٹ کی سگنیفیکینس آپ نے لکھنی ہے. یہ آپ کی نا یہ بھی آتا ہے کہ ویژول کی آپ 5 سے 7 ڈیفینیشن کے نام لکھیں یا ٹائپس کے, تو آپ نے وہ بھی دیکھ لینے ہیں. ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ ریپیٹ ہوا, یو ایٹیٹیوڈ, اور امپلیمنٹیشن آف ویژول کے اندر ہماری کون سی چیزیں آ جاتی ہیں اسٹوڈنٹ, یہ بھی آپ نے دیکھ لینا ہے. نیکسٹ یہ تو آپ کا پھر سے ریپیٹ ہوا ہے. ہمارا نیکسٹ لیکچر ہے 24. واٹ از دا سگنیفیکینس آف آؤٹ لائننگ ان اے ڈرافٹ رپورٹ. ڈرافٹ رپورٹ کے اندر آؤٹ لائننگ کی کیا سگنیفیکینس ہے؟ شو آنسر. تو یہ رہا آنسر آپ کے پاس. اور ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ پیٹرن یہ بھی آپ نے دیکھ لیا ہے, یہ بھی آپ نے دیکھ لیا ہے. اور ڈرافٹنگ آ رپورٹ, تو اسٹوڈنٹ یہ اسٹیپس ہوتے ہیں کسی بھی رپورٹ کو ڈرافٹ کرنے کے. اور 7 C's کراس مارننگ یہ بھی آپ کر چکے ہیں. اور اس کے علاوہ اسٹوڈنٹ یہ تمام دکھا دیتی ہوں میں. سگنیفیکینس آف کانفیڈینشیل پروفیشنل ایتھکس, انشاءاللہ اسٹوڈنٹ یہ لنک میں آپ کو پرووائڈ کر دوں گی, آپ وہاں سے کر لیجیے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لیکچرز کو بھی ایک بار ضرور دیکھیے گا. یہ تمام کنسیپٹ جو میں نے آپ کو دیا ہے تاکہ آپ اپنا 100% دے کر آ سکیں. تو اسٹوڈنٹ دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اب مجھ سے بولا نہیں جا رہا ورنہ میں آپ کو یہ تمام چیزیں بھی کور کروا دیتی. فی امان اللہ. اور چینل کو سبسکرائب کریں, شیئر ضرور کریں, جہاں پر بھی رہیں خوش رہیں, اور ویڈیو کو کمپلیٹ بہت ضرور کیا کریں. اللہ حافظ.